ରେ ଫସିଥିବା ଯେଉଁ ଏକଚାଳିଶ ଜଣ ଶ୍ରମିକଙ୍କର କହିବାକୁ ଗଲେ ଆଜି ବାର ଦିନରେ ପହଞ୍ଚିଛି ଘର गोटे प्रकार खबर सबैले आसु बाहेक ए बाह्रे ति गोटिए प्रकार चिन्तार रहेतवटा सही लोकटी बाह्र निश्चित पक्ष देखि पर्थ्यो परिवार वर्ग भाविक रहिले सबैले चाहिँ अनै बसि केत जो निजर मनिस बाहर को बाह्रको बाँता देखिपर जो, जो आत्मविभर हेर्ने जो कथा रह गोटे दुर्घटना से दुर्घटना व्यथित अनि परिवारवर्गमा व्यथित अनि आम सिधासल जो अहिले विश्वर स्त्रीको प्रतिक्रिया आमे बर्तन खबर आसु विभिन्न परिवार परिजन पहुंच सारे कौन कह बार पर्जन सुडंग पाखे पहुंची सारी कौन खबर आसे बर्तमान आशा के सरकार तो कहते आज बाहर, बाहर आज को बार तेरह दिन क्या सहित क्या हेल्थ निकटतम बंधु बांधव कौन किसी खबर देखे जाबर कहते हैं

निश्चित पक्ष देखिप्थे मन्दाकिनी जो छोटो छोटो झिउ दुईटा अहिले जाँला झियो य विशेष्वर जो जाँला झियो दुईजना रोजियो त गाँ दूरता अहिले एठ श्वशुर घर विशेश्वरको इ हौ श्वशुर घर यो रुचि दुईजना झिउने या एमा छाडिन्छ कहिले पार्मास पूर्व जाइ काम कम अनुसन्न सही ठाने हिँड्ने जो दुर्घटना घटलाप गोटे पक्ष परिवारमा गोटे दुःख खेल्छ समस्तै भय मध्य आशा चन्ति केते जल्दी जदियो आलोचना गरिदियो कथाबर्ता कि आशा बाँधिटि केत आसिथ प्रतिक्रिया आज्ञा कन् आउ अल्प समय रहेस सुडङहरू बाहेक बोली खबर आसु कि आज बार दिन होइग बाह्र कि बाह्र करि आमे लुकटा नदेखा पर्यन्त आम के खुसी पार ଲୋକଟାକୁ ଦେଖିଲା ପରେ ଯାଇକିରି ଆମେ ଖୁସି ହେବା ନହେଲେ ଆମେ କେମିତି ହେବା ଖୁସି

बर्तमान जो बाहर टी अणा जाए मेसीन खूब जोरदारे काम जो श्रमिक भी जोरदार प्रयास कर एकचा श्रमिकों निकट में पहुंचे आउ मात्र खूब कम समय रंजन रही मात्र छः मीटर रूरता रही घंटाए कि दुई घंटा भितर हेत श्रमिक मान निकटे आम उधारकारी टीम पहुंचे और डाक्तरी टीम भी पूरा पूरी सजग रही तुरंत चिकित्सा देवाई तेनाली भगवान प्रार्थना कराया एक चाश श्रमिक कि उधार हो जातु बोली बहुत बहुत धन्यवाद